ऑटोमेटिक गियर्स आए तो हमने स्पीड का ध्यान करना छोड़ दिया। क्रूज कंट्रोल आया तो रास्ते का ध्यान छोड़ दिया, और फिर जब जीपीएस आया तो मंजिल का ध्यान भी छोड़ दिया। अब तो गाड़ी खुद ब खुद चलती है, ऑटो पायलट पर। गाड़ी भी ऑटो पर है और गाड़ी का ड्राइवर भी। गाड़ी में और गाड़ी चलाने वाले में फर्क कम होता जा रहा है। बेध्यानी के आलम में सफ़र जारी है, और फिर इसी बेध्यानी में एक दिन हमारी आंख अस्पताल में खुलती है। रोड एक्सीडेंट की वजह से नहीं, बल्कि इसलिए कि दिल की धड़कनें चंद लम्हों के लिए बेतरतीब हो गई थी। डॉक्टर बताते हैं कि टेंशन की वजह से दिल पर बहुत दबाव था, लेकिन आपने तो कभी अपने दिल पर ध्यान ही नहीं दिया, और ना ही दूसरों के दिलों पर। हम मशीनी अंदाज में सुबह 6 बजे तैयार होना शुरू होते हैं। नाश्ता तो कभी किया कभी नहीं किया, भाग दौड़ में तैयार हुए, और फिर बेध्यानी के आलम में भागते दौड़ते काम के लिए चल पड़ते हैं। असाइनमेंट मुकम्मल नहीं, बास क्या कहेंगे, नाराज बीवी को कैसे मनाया जाए, और दोस्त डिनर पे मिलने का कह रहे हैं लेकिन वक्त नहीं, क्या बहाना किया जाए। इसी आलम में 9 बजे काम पर पहुंचते हैं। वहाँ भी हमारा दिल कहीं और ध्यान कहीं और होता है। कुछ काम किया, कुछ इश्क किया, काम इश्क के आड़े आता रहा, और इश्क में काम उलझता रहा। रात 7 बजे वापस घर आते हैं। दोपहर को काम करते हुए खाना खाया, और रात को टीवी के सामने बैठे हुए टीवी देखते देखते ही सो गए। और ये सब कुछ करते हुए हमारी नज़रें मोबाइल पर रहती हैं। हमारे पास ना बोर होने का वक्त है, ना बोर होने की क़ुव्वत। हम इतने मसरूफ़ हो जाते हैं कि ना हमारे पास अपने प्यारों के लिए वक्त होता है, और ना खुद अपने लिए। सुबह होती है, शाम होती है, उम्र यूं ही तमाम होती है। कहते हैं कि रेशम का कीड़ा भी बहुत मसरूफ़ ज़िंदगी गुजारता है, और वक्त अपने इर्द गिर्द रेशम बुनता रहता है इस काम में, अजीब एक दीवानगी के आलम में। ना उसको भूख की परवाह होती है, ना प्यास की, ना दिन की, ना रात की, और ना गर्मी की, ना सर्दी की। उसके इर्द गिर्द रेशम बढ़ता जाता है। फिर एक दिन रेशम का जाला इतना बड़ा हो जाता है कि बाहर निकलने का रास्ता नहीं रहता, और वो अपने बनाए हुए रेशम के कफन में जान दे देता है, और रेशम किसी और के काम आता है। और ये भी नहीं कि हम दुनिया छोड़कर बैठ जाएं। वो शख्स तबाह हुआ जिसका आज उसके गुजरे हुए कल से बेहतर नहीं। मंजिल की तरफ चलें, लेकिन रास्ते पर भी तो ध्यान दें, बल्कि रास्ता भी इंजॉय करें। इसलिए कि हो सकता है जब आप मंजिल पर पहुंचें तो कुछ एंजॉय करने के काबिल ना रहे। हम में से जो थोड़े शौकीन मिजाज होते हैं वो कभी कभार सैर व तफरीह के लिए निकल भी पड़ते हैं, लेकिन तब भी हमारा ध्यान रास्ते पर कहाँ होता है। ध्यान तो मोबाइल पर होता है, म्यूज़िक पर होता है, और ध्यान तस्वीरें लेने पर होता है, और उन्हें सोशल मीडिया पर अपलोड करने पर। और फिर हमारा ध्यान लाइक्स और शेयर पर होता है। वो तस्वीरें कभी हमारी याददाश्त का हिस्सा नहीं बनती, क्योंकि हम तो देख ही नहीं रहे थे। फिर वो खूबसूरत मंजर, वो हसीन लोग, वो दिलकश बातें, कुछ याद नहीं रहता। ना नीला गरम समंदर, ना उस पर चमकने वाला धूप का शीशा, और ना साहिल पर
چمکنے والا ریت کا موتی۔ نہ وہ خوابوں سے زیادہ خوبصورت جزیرے، نہ پہاڑوں میں گھری جھیل کی سطح کا سکوت، اور نہ ہمیں وہ خوبصورت باغ یاد رہتے ہیں جن کے ساتھ نہریں بہہ رہی تھی۔ اس لائف سٹائل کو زندگی گزارنا کہا جاتا ہے، ڈوئنگ موڈ، مشینی زندگی۔ اس طرح کے لوگ ہمیشہ ٹینشن اور پریشانی کا شکار رہتے ہیں، اور پھر اس کا نتیجہ ذہنی اور جسمانی بیماریوں کی شکل میں نکلتا ہے، کیونکہ ان کے پاس اتنا وقت ہی نہیں ہوتا کہ وہ اپنے ذہن یا اپنے جسم پر توجہ دیں۔ پرسکون اور کامیاب زندگی گزارنے والے زندگی کو گزارتے نہیں، جیتے ہیں۔ اس لائف سٹائل کو بینگ موڈ کہا جاتا ہے۔ جدید سائنس کہتی ہے کہ جو لوگ زندگی جیتے ہیں وہ ذہنی طور پر خوش و خرم، جسمانی طور پر صحت مند اور تعلقات کے معاملے میں متوازن یعنی بیلنسڈ ہوتے ہیں۔ یہ لوگ لمحہ موجود میں رہتے ہیں، پریزنٹ ٹائم، پریزنٹ مومنٹ، جسے ہم حال کہتے ہیں، اور حال میں رہنے والوں کو نہ تو ماضی کے پچھتاوے ہوتے ہیں نہ مستقبل کے خوف۔ دنیا کے تمام مذاہب، روحانی روایات اور فلسفہ حیات لوگوں کو دھیان سے زندگی گزارنے کا درس دیتے ہیں کہ دھیان خود آگہی اور خدا آگہی یعنی سیلف اویئرنس اور گاڈ اویئرنس کا رستہ ہے۔ ہندو مت میں اندر کے سکون کے لیے دھیانا کی پریکٹس کی جاتی ہے۔ بدھزم کہتا ہے کہ آگاہی کی وجہ سے انسان کو نروان نصیب ہوتا ہے۔ عیسائیوں کی مقدس کتاب فلپی کے لوگ، دا بک آف فلپینس میں لوگوں سے کہا گیا ہے کہ وہ دھیان سے اپنی زندگی گزاریں اور لمحہ موجود میں رہنا سیکھیں۔ یہودیت میں اشوداس کا کانسیپٹ ہے، اور صوفیہ کہتے تھے کہ صوفی ابن الوقت یعنی وقت کا بیٹا ہوتا ہے، اس کا دھیان آج پر ہوتا ہے، وہ لمحہ موجود میں زندہ رہتا ہے۔ 3000 سال پہلے اہل یونان مستقبل کا حال جاننے کے لیے ڈیلفی کے مندر جاتے تھے۔ اس مندر کے دروازے پہ لکھا تھا گنوتی سیوتین، نو تھائی سیلف، خود کو پہچانو۔ ارسطو کا کہنا تھا کہ حکمت کی ابتدا خود آگہی سے ہوتی ہے۔ ہندوؤں کی اپنشاد میں لکھا ہے کہ انسان کی سب سے اہم تلاش خود کی تلاش ہے۔ چین کے عظیم مفکر لاؤزی نے کہا کہ جو دوسروں کو جانتا ہے وہ پڑھا لکھا ہے، اور جو خود کو پہچانتا ہے وہ عقل مند ہے۔ اور مولا علی کا فرمان ہے کہ جس نے خود کو پہچانا اس نے خدا کو پہچانا۔ لیکن مغربی ماہر نفسیات کی تحقیق سے ایک حیرت انگیز بات سامنے آئی۔ دھیان اور خداگہی کی مشقیں ٹینشن یا ذہنی دباؤ کا بہترین علاج بھی ہے، اور لمبی عمر کا راز بھی۔ جی، یہ جو کہانیاں ہیں کہ پرانے زمانے کے سادھو، جوگی، پیر، سینٹس، صوفی وغیرہ جو ہوتے تھے ان کی عمریں بہت لمبی ہوتی تھیں، تو یہ بات صحیح ہے، لیکن یہ اس وقت ممکن ہے جب ہمارا بدن اور ذہن ایک پیج پر آ جاتے ہیں، بدن اور ذہن ایک ہو جاتے ہیں۔ بدن پر دھیان لمحہ موجود، پریزنٹ مومنٹ، پریزنٹ ٹائم، حال میں رہنے کی طرف پہلا قدم ہے اور سکون کی دنیا کا دروازہ۔ بدن پر دھیان کو انگلش میں باڈی سکین کہا جاتا ہے، یعنی اپنے جسم کے ایک ایک حصے پر دھیان دینا، اور وہ بھی یوں کہ جیسے زندگی میں پہلی دفعہ اپنے بدن پر دھیان دے رہے ہیں، تجسس کے ساتھ، شوق کے ساتھ، دلچسپی کے ساتھ، اور بغیر کسی کوشش کے۔
تو پھر بدن پر دھیان کی مشق سے شروع کرتے ہیں۔